अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनुल कुरआन नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.26 है, यानी तीसरे सूरे का लेसन नंबर 26 और थीम है सूरे आले इमरान आयात 33 और 34। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहन व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। इन्ना अलिफ नून नून से है, माने बेशक, इंडीड। अल्लाह अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह। इस्तफा सौद फा वाव से है, माने चुन लिया, चोज। आदमा अलिफ दाल मीम से है, माने आदम अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम। मनूहन नून वाव हा से है, माने और नूह अलैहिस्सलाम एंड नूह। व आला अलिफ वाव लाम से है, माने और औलाद एंड द चिल्ड्रन। इब्राहीमा अलिफ बा रा से है, माने इब्राहीम अलैहिस्सलाम इब्राहीम। व आला अलिफ वाव लाम से है, माने और औलाद एंड द चिल्ड्रन। इमरान आइन मीम रा से है, माने इमरान इमरान। अला आइन लाम या से है, माने पर ओवर। अल आलमीन आइन लाम मीम से है, माने आलमीन दी वर्ल्ड्स। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। इन्नल्लाह अस्तफ़ा बेशक अल्लाह ने चुन लिया। आदम व नूहन आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम। व आला इब्राहीमा और औलाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम। व आला इमराना और औलाद इमरान को। अलल आलमीन सारे जहानों पर। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। बेशक अल्लाह ने चुन लिया आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम और औलाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम और औलाद इमरान को सारे जहानों पर। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। इन्नल्लाह अस्तफ़ा इंडीड अल्लाह चोज आदम व नूहन आदम एंड नूह व आला इब्राहीमा एंड द चिल्ड्रन ऑफ इब्राहीम व आला इमराना एंड द चिल्ड्रन ऑफ इमरान अलल आलमीन ओवर द वर्ल्ड्स। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। इंडीड अल्लाह चोज आदम एंड नूह एंड द चिल्ड्रन ऑफ इब्राहीम एंड द चिल्ड्रन ऑफ इमरान। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 34 देखें। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ुर्रियतम बाज़ुहा मिन बाज़ वल्लाहु समीउन अलीम। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। ज़ुर्रियतन रूट वर्ड ज़ाल रॉ से है, माने औलाद, डिसेंडेंट्स। बाज़ुहा बा आइन ज़ाद से है, माने वो एक, सम ऑफ देम। मिन मीम नून से है, माने से, फ्रम। बाज बा आइन ज़ाद से है, माने दूसरे, अदर्स। वल्लाहु अलिफ लाम हा से है, माने और अल्लाह एंड अल्लाह। समीउन सीन मीम आइन से है, माने सुनने वाला, ऑल हियरिंग। अलीम आइन लाम मीम से है, माने जानने वाला, ऑल नोइंग। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। आयत 34 का। ज़ुर्रियतम बाज़ुहा मिन बाज़ वो औलाद थे एक दूसरे की। वल्लाहु समीउन अलीम और अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। वो औलाद थे एक दूसरे की और अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। ज़ुर्रियतम बाज़ुहा मिन बाज़ दे वर डिसेंडेंट्स वन ऑफ अनदर। वल्लाहु समीउन अलीम and Allah is all hearing and all knowing. Complete translation देखें। They were descendants one of another and Allah is all hearing and all knowing. इन दोनों आयतों को हम रिवाइज करते हैं ताकि इनके बीच कंटिन्यूटी समझ में आए। बेशक अल्लाह ने चुन लिया आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम और औलाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम और औलाद इमरान को सारे जहानों पर। वो औलाद थे एक दूसरे की और अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। फोकस करते हैं आयत 33 पर सूरह आल इमरान की। इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहन व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन। बेशक अल्लाह ने चुन लिया आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम और औलाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम और औलाद इमरान को सारे जहानों पर। अल्लाह तबारक व तआला ने इन बुजुर्ग हस्तियों को तमाम जहान पर फजीलत इनायत फरमाई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अपने हाथ से पैदा किया, अपनी रूह उनमें फूंकी, हर चीज़ के नाम उन्हें बतलाए। यानी इस आयत में जो पैगम्बरान इस्लाम का जिक्र आ रहा है, अल्लाह ताला ने उनको तमाम जहां वालों पर, तमाम आलमीन पर फजीलत अता फरमाई,
سب سے اول حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر ہے۔ آپ کی یہ خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے ان کو پیدا کیا، اپنی روح ان میں پھونکی اور ہر چیز کے نام انہیں بتلائے۔ وعلم آدم الاسماء، اور اللہ نے آدم کو سب چیزوں کے نام سکھائے، فرشتوں سے سجدہ کروایا، جنت میں انہیں بسایا۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا، اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا۔ وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا، اور ہم نے کہا اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں جا کر رہو اور اس میں جو چاہو اور جہاں سے چاہو کھاؤ۔ پھر اپنی حکمت کے اظہار کے لیے زمین پر اتارا۔ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ، اور تمہارے لیے زمین میں ٹھکانہ ہے اور سامان ایک وقت معین تک۔ یہ سلسلہ ہدایت حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا اور حضرت نوح علیہ السلام تک اولاد آدم میں جاری رہا، یعنی اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو کئی معاملات میں فضیلت عطا فرمائی اور پھر ان کی اولاد میں نبوت جاری کی اور حضرت نوح علیہ السلام تک وہ نبوت کنٹینیو ہوئی۔ طویل وقت گزرنے کے بعد جب زمین پر بت پرستی قائم ہو گئی تو حضرت نوح علیہ السلام کو سب سے پہلا رسول بنا کر بھیجا۔ پھر جب ان کی قوم نے سرکشی کی، پیغمبر کی ہدایت پر عمل نہ کیا، حضرت نوح نے دن رات پوشیدہ اور ظاہر اللہ کی طرف دعوت دی، لیکن قوم نے ایک نہ سنی تو نوح علیہ السلام کے فرما برداروں کے سوا باقی سب کو پانی کے عذاب یعنی مشہور طوفان نوح بھیج کر ڈبو دیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو اس دور کے عالمین پر فضیلت عطا فرمائی، یہاں تک کہ جب نوح علیہ السلام کے پیغام کو لوگوں نے ماننے سے انکار کیا تو نوح علیہ السلام نے دعا کی، وقال نوح رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اور نوح نے کہا اے میرے رب زمین پر کافروں میں سے کوئی رہنے والا نہ چھوڑ۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کی، فرماتے ہیں مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا، وہ اپنے گناہوں کے سبب سے غرق کر دیے گئے پھر دوزخ میں داخل کیے گئے۔ یعنی نوح علیہ السلام کی دعا پر مومنین تو بچا لیے گئے اور ساری دنیا کے کفار طوفان نوح میں غرق کر دیے گئے۔ عہد نوح علیہ السلام میں انسان کو شریعت اور دستور حیات عطا کیا گیا، اس کا ذکر آتا ہے سورہ شورى میں، فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا، اس نے تمہارے لیے دین کا وہی دستور معین کیا جس کا اس نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا تھا۔ یہ سلسلہ اولاد نوح میں جاری رہا، چنانچہ ارشاد ہوتا ہے وجعلنا ذریتہ هم الباقین وترکنا علیہ فی الآخرین سلام علی نوح فی العالمین، اور ان کی نسل کو ہم نے باقی رہنے والوں میں رکھا اور ہم نے آنے والوں میں ان کے لیے ذکر جمیل باقی رکھا، تمام عالمین میں نوح پر سلام ہو۔ نوح علیہ السلام کے بعد خاندان ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے برگزیدگی عطا فرمائی۔ سورہ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، اور ہم نے ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب عنایت کیے اور ان کے اولاد میں نبوت اور کتاب رکھ دی۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، اور ہم نے نوح اور ابراہیم کو بھیجا اور ان دونوں کی اولاد میں نبوت اور کتاب رکھ دی۔ اسی خاندان میں سید البشر خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، یعنی ابراہیم علیہ السلام کے خاندان میں ہی، ابراہیم علیہ السلام کے نسل ہی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیدا ہوئے۔ اس آیت یعنی سورہ آل عمران آیت نمبر 33 میں اللہ تعالیٰ عمران کے خاندان کو منتخب کرنے کا بھی ذکر کرتا ہے۔ عمران نام کی دو شخصیات گزری ہیں، ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد، بائبل میں ان کا نام عمران آیا ہے، اور دوسرے حضرت مریم علیہ السلام کے والد ماجد۔ یعنی کرنٹ آیت میں جو عمران کا ذکر ہے، دراصل اس نام کی دو شخصیات گزری ہیں، ایک تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام بھی تھا اور دوسرے مریم علیہ السلام کے والد کا نام بھی تھا۔ یہاں یہ دونوں عمران مراد لیے جا سکتے ہیں، یعنی دونوں معنی بھی لیے جا سکتے ہیں، تاہم قرین قیاس یہ ہے کہ مراد حضرت مریم علیہ السلام کے والد ماجد ہوں، کیونکہ سلسلہ کلام حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے، چونکہ آگے حضرت مریم علیہ السلام کا اور عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے، اس لیے یہ زیادہ ممکن ہے کہ یہاں پر جو عمران کا ذکر کیا گیا دراصل وہ حضرت مریم علیہ السلام کے والد ہیں۔ حضرت مریم علیہ السلام کے والد صاحب یعنی عمران کا نسب نامہ بقول محمد بن اسحاق یہ ہے۔ ابن کثیر کہتے ہیں کہ عمران کا سلسلہ داؤد علیہ السلام سے اس طرح سے ہے، عمران بن ہاشم بن میسا بن خرخیا بن عسیس بن ایاز بن رقیم بن سلیمان بن داؤد علیہ السلام۔ سورہ آل عمران کی آیت 34 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذریۃ بعضھا من بعض واللہ سمیع علیم، وہ اولاد تھے ایک دوسرے کی اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔
अंबिया का सिलसिला नस्ल दर नस्ल जारी रहा उसके लामुतनाही इल्म और हिकमतों के मुताबिक, यानी अल्लाह के लामुतनाही इल्म और हिकमतों के मुताबिक अंबियाओं का सिलसिला नस्ल दर नस्ल जारी रहा। चुनांचे नूह अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत है, यानी आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से नूह अलैहिस्सलाम है, और आले इब्राहीम नूह अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत है, और आले इमरान इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। अहम नुकात देखें इस तफसीर के। हर दौर में हर कौम में अल्लाह ने पैगम्बरान इस्लाम को भेजा है, लेकिन चंद उलुल अज़म पैगम्बरान ऐसे हैं जिनकी नस्ल में अल्लाह ने नबूवत रखी। वो पैगम्बरान में अव्वल आदम अलैहिस्सलाम है। इस तरह से नूह अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत है, और आले इब्राहीम नूह अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत है, और आले इमरान इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। पिछले उलुल अज़म पैगम्बरान इस्लाम उनके दौर में फजीलत पाए, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम पैगम्बरान इस्लाम पर फजीलत दी गई। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।